रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, आज़ाद कश्मीर से खबर है और वो ये है कि शौकत नवाज मीर साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। जो चंद मेन लोग हैं जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के, और जो लोग मीडिया पे भी सबसे ज़्यादा आते रहे या जिन्हें आप फेस कहते हैं जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का, उनमें से एक शौकत नवाज मीर साहब हैं। इनकी मुजफ्फराबाद में किताबों की एक दुकान है और इनको बतौर लीडर आगे लाया गया था अवाम की जानिब से, और ये अवाम के मुतालबात के हक में डटे हुए थे। शौकत नवाज मीर साहब जो है वो मुजफ्फराबाद में कहीं पे रूपोश थे। जब छापे मारे जा रहे थे, इनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही थी, तो रावला कोर्ट के अंदर जो इस वक्त एहतजाज चल रहा है, वहां पे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के ओहदेदारान ने शौकत नवाज मीर साहब से दरख्वास्त की कि जनाब आप पहुंचें और रावला कोर्ट में आए। यहाँ पे अवाम जो है वो आपका इंतजार कर रही है ताकि यहाँ से हम कोई लायामल बनाए और आगे की तरफ अगर मार्च करना है या आगे बढ़ना है तो वो कार्रवाई की जाए। अब शौकत नवाज मीर साहब जो हैं वो जहां पे छुपे हुए थे वहां से निकले और फिर उन्होंने रावला कोर्ट की तरफ बढ़ना शुरू किया। अब ये अलग अलग रस्तों से आ रहे थे, कुछ खुफिया उनको जाना पड़ रहा था। फिर रास्ते में उन्होंने एक जगह के ऊपर, क्योंकि जगह जगह नाके लगे हुए आप जानते हैं, और दूसरी बात यह है कि ये खबर भी बाहर आ गई थी कि शौकत नवाज मीर साहब को रावला कोर्ट में बुलाया गया और वो वहां पहुंचेंगे, तो सिक्योरिटी फोर्सेस भी मुतहर्रिक हो गई थी। तो शौकत नवाज मीर साहब जो हैं वो जा रहे थे, रास्ते में उन्होंने पहले एक घर में पनाह लिए, वहां पे छापा पड़ा। फिर बताया जाता है कि वो एक और घर में चले गए थे, वहां पे भी छापा पड़ा, और उसके बाद वहां पे वो नहीं मिले तो फिर शौकत नवाज मीर साहब जंगल वाली साइड पे चले गए, जिसको कस कहते हैं वहां की जुबान में, या नाला, या वहां से पानी गुजरता है, पीछे एक जंगल है। और वो जो मनाजिर हमने देखे उनकी गिरफ्तारी के, वो बड़े खौफनाक हैं। गिरफ्तारी के वक्त के जो मनाजिर हैं, कुछ लोगों ने वीडियोस बनाई, दूर से बड़ी शदीद फायरिंग हो रही थी, ऐसे लग रहा था जैसे बॉर्डर खुल गया। यानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से इस किस्म की फायरिंग की गई है कि जैसे किसी दुश्मन मुल्क के ऊपर हमला कर दिया गया हो। शेलिंग भी की गई, फायरिंग भी की गई, और अब कंफर्म इतलात नहीं है क्योंकि वो पूरा एरिया सिक्योरिटी फोर्सेस ने घेरा हुआ था। बाद में यह खबर आई कि शौकत नवाज मीर साहब को जंगल में से गिरफ्तार कर लिया गया है और मुबैना तौर पे उनको एक गोली लगी है बाजू में। ये जो लोग खबरें दे रहे हैं आजाद कश्मीर से, उन्होंने यह दावा किया। पूरे इलाके का जो है वो इंटरनेट पहले ही बंद है, आपको कोई इंफॉर्मेशन मिलती नहीं है, मोबाइल फोन भी बंद हो जाते हैं, और वहां पे क्रैकडाउन ऑपरेशन हो रहा था शौकत नवाज मीर की गिरफ्तारी के लिए। और जितनी गोली चलाई गई, मैं हैरान हो रहा था वो आवाजें सुनकर कि किस किस्म की फायरिंग हो रही है वहां पे, जैसे कोई बॉर्डर खुल जाए या कोई दुश्मन मुल्क के ऊपर आप अटैक कर दें, इस किस्म के मनाजिर थे। बहरहाल शौकत नवाज मीर साहब को जख्मी हालत में मुबैना तौर पे गिरफ्तार किया गया। उनके एक साथी जो है वो गिरफ्तार नहीं हुए जो उनके साथ थे, और सुनने में आ रहा है एक और शख्स भी साथ, उनका जो साथी था वो गिरफ्तार हो गया। अभी तक की जो इतलात है वो ये बता रही हैं कि शौकत नवाज मीर साहब को गिरफ्तार करने के बाद आजाद कश्मीर से बाहर ले जाया गया। अब आजाद कश्मीर से निकालेंगे तो रावलपिंडी लेकर जाएंगे। अब आजाद कश्मीर में शौकत नवाज मीर साहब नहीं है, ये आजाद कश्मीर का मीडिया क्लेम कर रहा है। वो ये कह रहा है कि जैसे ही उन्हें सिक्योरिटी फोर्सेस ने पकड़ा तो वो उन्हें लेकर निकल गए और आजाद कश्मीर की हदूद फौरी तौर पे छोड़ दी। तो ये सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बड़ी कामयाबी है कि इस तहरीक का एक मेन आदमी वो सिक्योरिटी फोर्सेस के हाथ लग गया। बहुत सारे लोग ये दावा कर रहे हैं, या जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से जुड़े हुए, वो भी ये कह रहे हैं कि ये किसी ने गद्दारी की है और अंदर से किसी ने खबर दी है, मुखबरी की है शौकत नवाज मीर की, जिसकी बुनियाद पे वो गिरफ्तार हुए। अगर ये मुखबरी ना होती तो वो रावला कोर्ट पहुंच जाते। शौकत नवाज मीर साहब अगर रावला कोर्ट पहुंच जाते तो सिचुएशन हुकूमत के लिए शायद और मुश्किल हो जाती, लेकिन इसका रद्द-ए-अमल भी आएगा। अब उमर नजीर कश्मीरी साहब ने इसके बाद एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने खुद ये एतराफ किया कि हमने उन्हें बुलाया था, वो हमारे कहने पर आ रहे थे, लेकिन रास्ते में उनकी गिरफ्तारी हो गई है और उन्हें कश्मीर से बाहर मुंतकिल कर दिया गया है। लोगों को इश्तियाल दिलाने की कोशिश की जा रही है और अब रावला कोर्ट में एक बड़े क्रैकडाउन की तैयारियां हो रही हैं। पुलिस ने तरदीद कर दी है कि शौकत नवाज मीर को गिरफ्तार नहीं किया गया। अच्छा, ये बड़ा अलार्मिंग है, क्योंकि जब आपने किसी इंसान को लापता करना होता है जबरी तौर पे, तो फिर आप ये कह देते हैं कि पुलिस ने उसको गिरफ्तार नहीं किया, क्योंकि जिस शख्स को गिरफ्तारी डाल दी जाए फिर उसको मंजर आम पे लाना पड़ता है, उसे किसी ना किसी अदालत में पेश करना पड़ता है। अब शौकत नवाज मीर एक ऐसी शख्सियत है, अगर वो कश्मीर से गिरफ्तार हो जाते और पुलिस उनकी गिरफ्तारी डाल देती तो पुलिस को उन्हें अदालत में पेश करना पड़ता, और इस मौके पर पूरा शहर बाहर आ जाता, बहुत बड़ी तादाद में लोग निकल कर आ जाते। तो इस सारी सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए उनकी गिरफ्तारी को छुपा दिया गया और यह दावा किया गया कि उन्हें गिरफ्तार किया ही नहीं गया।
تو اب اس وقت کل ملا کے صورتحال یہ ہے کہ شوکت نواز میر صاحب زخمی بھی ہیں مبینہ طور پہ، اور وہ جبری طور پہ انہیں گمشدہ کیا گیا ہے، اور اس وقت آزاد کشمیر کی حدود سے انہیں باہر لے جایا جا چکا ہے۔ یہ ہے جناب شوکت نواز میر صاحب کی صورتحال۔ عمر نذیر کشمیری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ گن پوائنٹ پہ شوکت نواز میر صاحب سے کوئی بیان بھی دلوایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کچھ ایسے لوگ ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے جنہیں پکڑا گیا، پھر گن پوائنٹ پہ ان سے کوئی بیانات دلوائے گئے اور ان کے بیانات کو نشر بھی کیا گیا، تو بہت ممکن ہے کہ شوکت نواز میر صاحب سے بھی گن پوائنٹ کے اوپر کوئی سٹیٹمنٹ دلوا دیا جائے، لیکن اس سٹیٹمنٹ کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی، کشمیری پیچھے نہیں ہٹیں گے، انہوں نے یہ کہا۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم میں سے اگر باقی لوگ مارے جائیں یا پکڑے جائیں پھر بھی آپ نے اپنی تحریک نہیں چھوڑنی، آپ اپنی تحریک چلاتے رہیں اور اپنے حقوق کے لیے ڈٹے رہیں، کھڑے رہیں۔ تو ناظرین، پولیس نے فی الحال تردید کر دی ہے، اور ایک اور چیز جو پتہ چلی وہاں پہ جو مظاہرین ہیں ان کی جانب سے، کہ وہ کہتے ہیں جی ڈرونز بھی آتے ہیں۔ اب وہ لوکیٹ کرنے کے لیے آتے ہیں، دیکھنے کے لیے آتے ہیں، جاسوسی کرنے کے لیے آتے ہیں، لیکن ڈرونز کا استعمال بھی آزاد کشمیر میں دھرنے والوں کے خلاف کیا جا رہا ہے، اور کریک ڈاؤن کی ایک تیاری کی جا رہی ہے۔ بلکہ وہاں تقریر کرتے ہوئے جو مظاہرین ہیں انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے اوپر کریک ڈاؤن کے لیے فورسز لائی جا رہی ہیں، تو اچھا ہے آپ ہمارے اوپر کریک ڈاؤن کریں تاکہ آپ ایکسپوز ہو جائیں اور ہمارے لیے بھی اگلے راستے کھل جائیں کہ ہم اپنے احتجاج کو وسعت دے سکیں، آگے بڑھا سکیں۔ اب یہ ایک دکاندار ہے شوکت نواز میر، یہ کوئی بہت امیر آدمی تو ہے نہیں، کوئی بہت جائیداد والا آدمی نہیں ہے، کوئی بہت بڑا سیاسی خاندان نہیں ہے، کوئی بہت طاقتور آدمی نہیں ہے۔ گمنام راہوں میں مارا بھی جائے گا اپنے لوگوں کے حق کے لیے تو کسی کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ کون سا کوئی نواز شریف ہے یا شہباز شریف ہے یا کوئی بہت بڑا سردار ہے یا کوئی بہت بڑا وڈیرا ہے یا کوئی بہت بڑی ذات پات کا آدمی ہے جس کی بہت بڑی جائیداد ہے، بہت سارا کچھ اس کے پاس ہے۔ عام آدمی ہے، غریب آدمی ہے، لیکن غریب کے حقوق کے لیے کھڑا ہوا تھا۔ تو دیکھیں اس کو کیسے نظام نشان عبرت بناتا ہے، آپ کو آنے والے دنوں میں ابھی پتہ چل جائے گا۔ اوورسیز پاکستانی بڑا شدید رد عمل دے رہے ہیں اس گرفتاری پہ، اور وہ بہت غصے میں ہیں، لگاتار وہ ہمیں رابطے کر رہے ہیں، ہمیں بھی انفارمیشن دے رہے ہیں، خود بھی وہ اس کے بارے میں پوچھ گچھ کر رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ معاملہ بہت بڑھے گا۔ تو اب کل ملا کے ایسا دکھائی دیتا ہے یا تو شوکت نواز میر صاحب کو لمبے عرصے تک جبری طور پہ لاپتہ رکھا جائے گا، جیسا کہ رضوی برادران کو رکھا گیا۔ دونوں بھائی جبری طور پہ لاپتہ ہیں، آج تک پتہ نہیں چلا ان کا، 7-8 مہینے ہو گئے دونوں بھائیوں کی سمجھ ہی نہیں آ رہی گئے کہاں پہ۔ حالانکہ تحریک لبیک کے اوپر ایک خوفناک کریک ڈاؤن ہوا تھا، وہاں پہ بہت سارے لوگوں کو قتل کر دیا گیا تھا۔ پھر یہ دو بھائی تھے انس اور سعد، یہ دونوں بھائی تب سے لے کر اب تک غائب ہیں۔ یا تو اس طرح غائب کر دیا جائے گا، یا پھر جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ سے جن لوگوں کی ملاقات ہوئی، اسٹیبلشمنٹ نے، ایک آفیسر نے ان لوگوں کو یہ کہا کہ یہ 4 لوگ تو اب نہیں بچتے، ان کے تو آرڈر آ گئے ہیں اور ان 4 لوگوں کو تو مارا جائے گا۔ ایک ان میں مہران ہیں، ایک عمر نذیر ہیں، ایک اور ہیں، ایک شوکت نواز میر ہیں۔ تو ان کے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ ان کو مار دیا جائے گا۔ ان کے چاروں کے سروں کے اوپر جو ہے وہ 1-1 کروڑ روپے کا انعام بھی رکھا گیا ہے۔ تو اب دیکھنا یہ کہ کیا کیا جاتا ہے۔ شوکت نواز میر صاحب فی الحال تو ان کی زندگی جو ہے ان لوگوں کے ہاتھ میں ہے جنہوں نے انہیں پکڑ لیا۔ اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ جبری طور پہ لاپتہ رکھنا ہے لمبے عرصے تک، یا شوکت نواز میر صاحب کی جان کو نقصان پہنچانا ہے، یا ان سے کوئی سٹیٹمنٹ جاری کروانا ہے۔ یہ فیصلہ تو پھر وہی لوگ کریں گے جن کے ہاتھ میں وہ ہتھے، جن کے وہ چڑھ گئے ہیں۔ اوورسیز پاکستانی کافی شدید اس کے اوپر رد عمل بھی دے رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی بہنوں کی ناظرین ایک مرتبہ پھر ملاقات نہیں ہو سکی۔ علیمہ خانم اور نورین نیازی، انہوں نے بار بار جا کے پولیس کو بھی بتایا وہاں پہ کہ جناب ہم آ گئے ہیں، جیل کی انتظامیہ کو بھی بتایا کہ ہم آ گئے ہیں، نورین نیازی کی ملاقات کی بات کی گئی تھی، آپ اندر سے پوچھ کے ان کی ملاقات کروا دیں۔ لیکن عمران خان کی بہن نورین نیازی کی بھی ملاقات نہیں کروائی گئی۔ اب یہ دعویٰ کہاں سے آیا؟ یہ علیمہ خانم نے بالآخر سچ بول دیا۔ انہوں نے کہا جی جس دن ہم 26 نمبر کے اوپر احتجاج کر رہے تھے اور ہمارے ساتھ کچھ اراکین اسمبلی بھی موجود تھے، خیبر پختونخوا سے بھی کچھ لوگ آئے ہوئے تھے، اور وہاں پہ ہمیں 26 نمبر پہ روکا گیا تھا۔ اس دن محسن نقوی نے رابطہ کیا تھا بیرسٹر گور سے، اور بیرسٹر گور نے ہمیں بتایا تھا کہ جی محسن نقوی یہ کہہ رہا ہے کہ آپ ایک درخواست لکھ دیں سپرنٹینڈنٹ آف جیل کو، نورین نیازی صاحبہ، تو ہم نورین نیازی صاحبہ کی ملاقات کروا دیتے ہیں عمران خان صاحب سے۔ جس پہ وکلا نے اس وقت کہا کہ درخواست لکھنے کی کوئی ضرورت ہے نہیں، کیونکہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروانے کے لیے ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے ایک حکم نامہ جاری کر رکھا ہے، تو عدالتی احکامات موجود ہے، کوئی درخواست کی ضرورت نہیں، آپ ملاقات کروائیں۔ تو تب سے لے کر اب تک ملاقات نہیں کروائے گی۔ مجھے لگتا ہے کہ ٹائم گیننگ ٹیکٹس تھا کہ تھوڑا سا وقت حاصل کیا جائے
थोड़ा बजट पास करवा लिया जाए। खैबर पख्तूनख्वा में देखें बजट पास हो गया खैबर पख्तूनख्वा का भी, और वो कह रहे थे कि हम बजट के जरिए से दबाव डालेंगे। ये बड़ी कमजोरी थी, मुझे ऐसा लगता था कि बजट के जरिए दबाव डालना तो बहुत कमजोरी है, इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, इतने ताकतवर लोग हैं, बजाय कि ये बहुत बड़ी एक तहरीक खड़ी करते, नौजवानों को साथ जोड़ते। बेशुमार नौजवान है, वो तहरीक खड़ी कर सकते हैं। नौजवान तंग भी बहुत है, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है, गुर्बत बढ़ गई है, मईशत तबाह बर्बाद हो गई है, महंगाई बहुत बढ़ गई है, लोग तंग आए पड़े हैं। किसान हो जाए, ट्रेड यूनियन हो जाए, मजदूर हो जाए, मेहनत कश कोई भी हो जाए, सारे तबकात ही परेशान है, सरकारी मुलाजमीन परेशान है, नौजवान तो बहुत ज्यादा परेशान है, तालिब इल्म परेशान है। तो ऐसे में कोई तहरीक खड़ी करना कोई बहुत बड़ी मुश्किल नहीं थी, तहरीक खड़ी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा जी हम बजट को इस्तेमाल करेंगे दबाव के लिए, वो भी नहीं कर पाए, और बजट भी पास हो गया, पूरे साल का बजट पास हो गया, जो वफाकी हुकूमत को चाहिए था उसी तरह का बजट पास हो गया। बहरहाल इमरान खान साहब की मुलाकात, ये ड्रामा ही एक निकला, मुलाकात नहीं करवाई गई बाद में, और अलीमा खानम ने और उनकी बहन नौरीन न्याजी ने आज ये साबित भी किया कि वो आई भी मुलाकात करने के लिए। कहा जी आज मुलाकात नहीं करवाई, रात के उन्होंने धरना खत्म किया, उन्होंने कहा जी अगले हफ्ते हम फिर आएंगे। अब देखना यह है कि अगले हफ्ते मुलाकात होती है या नहीं होती। हाई कोर्ट ने एक फैसला महफूज किया हुआ है कि जो दरखास्तें आई हैं कैद तन्हाई वाली, वो सुननी भी है या नहीं सुननी। अगर तो कैद तन्हाई वाली दरखास्तें सुनी जाती हैं, अच्छा नैब इसके अंदर बड़ा बढ़ चढ़ के किरदार अदा कर रहा है, हालांकि नैब का ये केस ही नहीं है, ये केस तो जेल के अमले का है। नैब का इस केस से क्या ताल्लुक है? नैब ने केस लड़ा, इमरान खान साहब को सजा हो गई, सजा क्या हुई उसके ऊपर केस है कि जनाब हमें सजा सुनाई कुछ और गई है और दी कुछ और जा रही है। यानी सजा सुनाई गई है कि जेल में रखा जाएगा, सजा दी जा रही है कि कैद तन्हाई में रखा जा रहा है। तो यह मामला तो जेल का और मुद्दइयों का है, इसमें नैब का तो किरदार ही खत्म हो गया। लेकिन नैब बड़ी मुतहर्रिक नजर आ रही है, हम हैरान होते हैं देख के, क्योंकि नैब को आपको पता है पीछे से चाबी मिलती है, वो चाबी पे ही चलते हैं, जैसे उन्हें चलाया जाता है वैसे ही वो चलते हैं। बहरहाल वो भी फैसला महफूज है, वो फैसला जब सामने आता है तो हमें आइडिया हो जाएगा। फजलुर रहमान साहब आजाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। मैंने आपको कई मरतबा फजलुर रहमान साहब के बारे में ये बताया कि वो बड़े अच्छे काम भी करते हैं, कभी कभी बड़ी अच्छी बातचीत भी कर लेते हैं, कभी कभी बड़ी अच्छी आवाज भी उठा लेते हैं कभी कभी। लेकिन एक बात मैं आपको हमेशा बताता हूं और बार बार बताता हूं कि फजलुर रहमान साहब सिस्टम है, सिस्टम का हिस्सा नहीं है, खुद सिस्टम है, और वो सिस्टम के बगैर कभी भी नहीं जी पाएंगे। फजलुर रहमान का मौक़िफ़ कभी भी उसूली नहीं होता, फजलुर रहमान साहब का मौक़िफ़ हमेशा वसूली होता है। तो इस मरतबा उन्होंने बड़ी अच्छी वसूली की, उनको आइडिया है कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनाकर दी जाएगी। तो तारीख में पहली बार पीपल्स पार्टी और जेयूआई का इत्तेहाद हो गया, और बिलावल कहते हैं जी हम तो चाहते हैं कि बलूचिस्तान में भी हमारा इत्तेहाद हो जाए। बहरहाल आज़ाद कश्मीर में ये मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। तो फजलुर रहमान साहब ने पहले आज़ाद कश्मीर की बात की, फिर आज़ाद कश्मीर में मुज़ाकरात करवाने की बात की, फिर वहां पे जो एहतजाज हो रहा था उसको रुकवाया, फिर उनके लोगों के साथ राब्ता वाब्ता किया, और यहां उन्होंने अपनी पोजीशन को थोड़ा ऊपर लेकर आए। जैसे ही वो अपनी पोजीशन को ऊपर लेकर आए तो वसूली होगी कि जनाब पीपल्स पार्टी के साथ आपका इत्तेहाद करवा देते हैं, आप आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बना लें और आप आज़ाद कश्मीर के करता धरता बन जाए, वजारतें शदारतें भी मिल जाएंगी। कश्मीर कमेटी की वजारत तो हमेशा फजलुर रहमान साहब के पास रहती थी माजी में, तो ये एक बड़ी अच्छी ऑप्शन मिली है। तो फजलुर रहमान साहब ने इसको कबूल किया और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर अब वो आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन लड़ेंगे। नाज़रीन, इस्लामाबाद में एक प्रोग्राम हुआ कन्वेंशन सेंटर में, जो प्रोग्राम था इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से, जो हमारा मुआहदा सिंध तास मुआहदा इंडिया के साथ, उस पर एक प्रोग्राम हुआ। अब तो मुआहदा ही खत्म कर दिया इंडिया ने। इस प्रोग्राम में वजीर आजम ने और फील्ड मार्शल ने भी आना था, लेकिन वो दोनों नहीं आए, कुछ वज़रा वगैरह आए, कुछ गैर मुल्की भी आए। तो पाकिस्तान का पानी जो है भारत रोक कर बैठा हुआ है, भारत पानी छोड़ नहीं रहा। और यहां मेरे पास एक बड़ी तफसीली रिपोर्ट है कि पाकिस्तान के जो 3 मशरकी दरिया थे वो तो हमने इंडिया को दे दिए थे इस मुआहदे के तहत, जिनमें सतलुज है, ब्यास है और रावी है। जो मगरबी 3 दरिया थे वो हमारे थे, जिनमें सिंध है, झेलम है और चनाब है। अब उन दरियाओं के ऊपर भारत ने 3120 मेगावाट का हाइड्रो पावर नेटवर्क बना लिया है, और मजीद 7250 मेगावाट के मंसूबों की तैयारियां वो कर रहा है। यानी इतने बड़े पैमाने पर बड़ी तेजी से भारत अपने मंसूबे बना रहा है, किस पानी पे? जो पाकिस्तान का है। यानी हमारे देखे ना हुक्मरानों का फर्क और भारत के हुक्मरानों का फर्क। हमारे हिस्से के पानी के ऊपर भारत बिजली बना के अपने शहरियों को सस्ती बिजली दे रहा है, जबकि हम अपने हिस्से पे पानी पे बिजली बनाने की बजाय अपने फ्रंटमैनों के जरिए से आईपीपीज लेकर आते हैं, और उन आईपीपीज को हम बिजली ना बनाने के पैसे देते हैं। अंदाजा करें तो तरक्की कौन करेगा? हम कैसे तरक्की करेंगे? हमें तो एक तो बिजली मिलती नहीं है, मिलती है तो आईपीपीज के जरिए मिलती है,
اور آئی پی پیز کی بجلی دنیا کی مہنگی ترین بجلی ہے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ آئی پی پیز ہمیں 1 یونٹ بجلی دیتے ہیں اور 4 یونٹ کے پیسے لیتے ہیں, کیونکہ ہم نے ان کے ساتھ جو معاہدے کیے ہیں وہ کیپیسٹی پیمنٹ رکھ کے کیے ہیں. اور یہ کارنامہ کیا نواز شریف نے, شہباز شریف نے, مشرف نے, اور زیادہ کارنامہ نواز شریف اور شہباز شریف کا ہی ہے. پیپلز پارٹی بھی اس میں حصہ دار ہے. تو ناظرین, انڈیا ہمارے پانیوں کو روک رہا ہے اور ہم نے ابھی تک ان کا سانس نہیں بند کیا. یعنی ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم تمہارا سانس بند کر دیں گے, تو ابھی تک انڈیا کا سانس نہیں بند کیا. وہاں سے آنے والے پانی کو باندھ کے بھارت کنٹرول کر رہا ہے. حالانکہ ہم یہ کہتے تھے کہ کشمیر پاکستان کی شارک ہے. آدھی شارک پہ تو پہلے ہی آدھی سے زیادہ شارک پہ انڈیا کا ہاتھ ہے. باقی جو رہ گئی ہے اس پہ ہم نے لڑائی ڈال دی ہے, اور وہاں سے جو پانی آتا ہے اس کو انڈیا روکنا شروع ہو گیا ہے. تو یہ پاکستان کے لیے الارمنگ سچویشن ہے. اس میں پاکستان کی حکومت کو, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, کیونکہ ابھی اکٹھے ہی کام کر رہے ہیں یہ لوگ, پورا زور لگا کر کام کرنا چاہیے. دنیا بھر کے ممالک میں اس معاملے کو اٹھانا چاہیے. یو این میں جا کے اٹھائیں, ہر فورم کے اوپر اس معاملے کو اٹھائیں. اور اگر آپ کو کہیں سختی کر کے, نرمی کر کے, کچھ بھی کر کے, آپ کو ڈپلومیسی کر کے اپنا پانی کھلوانا ہے جیسے بھی ہو, اور انڈیا سے اپنے پانی کا حق ہر حال میں آپ نے واپس لینا ہے. اب اضافی بجلی پاکستان میں ہے ناظرین. اس وقت جو ہمارے پاس آئی پی پیز ہے نا, ان کی کیپیسٹی اگر آپ دیکھیں تو یہ لگ بھگ 40,000 میگا واٹ سے بھی زیادہ کی ہے. ہماری ضرورت اتنی نہیں ہے, بہت تھوڑی ہے. لیکن پھر بھی لاہور سمیت پنجاب میں ہر جگہ پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. خیبر پختونخوا میں ہر طرف لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. اور پتہ کتنی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے؟ ہر گھنٹے بعد لائٹ چلی جاتی ہے, 2 گھنٹے بعد لائٹ چلی جاتی ہے, ہر 2 گھنٹے بعد, کبھی 1 گھنٹے بعد وہ لائٹ چلی جاتی ہے, اور 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ بھی لائٹ چلی جاتی ہے. لوگ سوشل میڈیا کے اوپر بار بار شکایت کر رہے ہیں کہ جناب ایک تو آپ بجلی اتنی مہنگی دیتے ہیں, پھر آپ نے بجلی اتنی زیادہ بنا لی ہے اور اس کے پیسے آپ ہم سے لیتے ہیں, پھر بھی آپ لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں. یعنی جو قوم کیپیسٹی پیمنٹ دے رہی ہو اس کے اوپر لوڈ شیڈنگ کرنا تو سزائے موت ہو جانی چاہیے ان لوگوں کو جنہوں نے یہ کیا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ آپ پیسے پتہ کون سے دے رہے ہیں, کہ آپ بجلی بنائیں نہ بنائیں, ہم آپ کو اضافی پیسہ دیتے رہیں گے, اور آپ کو لانے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری ضرورت کی بجلی کبھی بھی ختم نہ ہو. یہ مقصد تھا نا آئی پی پیز کو لانے کا, کہ جتنی ہمیں بجلی چاہیے ہم نے اس سے زیادہ کیپیسٹی لگا لی ہے, جتنی ہمیں چاہیے ہوگی آپ سے خریدا کریں گے, اور جو آپ نہیں بنائیں گے اس کے ہم آپ کو پیسے دیں گے. وہ کیپیسٹی پیمنٹ ہم انہیں ابھی بھی دے رہے ہیں. اگر وہ 1 یونٹ بجلی نہ بنائے نا, پھر بھی ہم اگر ان کو 100 میگا واٹ کا لگایا ہوا ہے نا, تو 100 میگا واٹ کے پیسے ہم ان کو دیں گے. پیسے ہم انہیں دے رہے ہیں, اور لوڈ شیڈنگ پاکستان میں ہو رہی ہے, دبا کے ہو رہی ہے. 10 سال پہلے جب یہ خاندان نعرے لگاتا تھا, دعوے کرتا تھا, جناب ہم پاکستان سے لوڈ شیڈنگ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے, آپ ہمیں ہمیشہ یاد رکھیں گے, آپ کو یاد رہے گا کہ ہم نے پاکستان کے اوپر پتہ نہیں کتنا احسان کر دیا ہے. اور آج آپ دیکھیں نا کس طریقے سے انہوں نے لوڈ شیڈنگ کا ایک مرتبہ پھر بازار گرم کر دیا ہے. شیخ رشید نے کہا تھا کہ کوئی بجلی خریدنے کے قابل بھی نہیں رہے گا, لوگ اپنے میٹر اتروا لیا کریں گے. ناظرین, ایف بی آر کی صورتحال یہ ہے کہ 1,000 ارب کا شارٹ فال ہوا ہے ایف بی آر میں, 1,000 ارب کا شارٹ فال. اور مزے کی بات یہ ہے کہ چیئرمین ایف بی آر ویانا میں پارکو بورڈ کے اجلاس میں شرکت کے لیے 6 جولائی تک چھٹیوں پر ہے. یعنی وہ ویانا میں جا کے چھٹیاں منا رہے ہیں, اور ادھر 1,000 ارب کا پاکستان کو شارٹ فال ہو گیا. یہ ہے پاکستان میں سنجیدگی. ناظرین, افغانستان کی جانب سے ایک مرتبہ پھر پاکستان کے اوپر اٹیک کیا گیا, پاکستان کے علاقوں پہ. اس سے پہلے پاکستان کی جانب سے پکتیکا میں اور کنڑ کے اندر اٹیک کیا گیا. ایئر فورس نے وہاں جا کر حملے کیے. پاکستان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ وہاں پہ ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا, جبکہ افغانستان نے ڈرون حملے کیے ہیں, جن میں سے غالباً 4 حملے خیبر پختونخوا میں اور 3 حملے بلوچستان میں چمن کے علاقے کے آس پاس ہوئے ہیں. اور ان حملوں میں اب تک کی اطلاع کے مطابق جو زخمی ہیں ان کی اطلاع آئی ہے, کچھ ایک خاتون کے جاں بحق ہونے کی بھی اطلاع آئی ہے. باقی بھی خبریں آ رہی ہیں, تفصیل آئے گی تو میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن کافی فائرنگ شائرنگ بھی ہوئی ہے بارڈر پہ, اور افغانستان نے دعویٰ کیا کہ ہم نے داعش کے اوپر اٹیک کیا ہے. اب یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے اوپر اٹیک کرتے ہیں تو بیٹھ کے بات چیت کریں, اور دونوں ممالک ایک دوسرے کی مدد سے دہشت گردی کو ہمیشہ کے لیے ختم کریں. یہ تو آئیڈیل سچویشن ہے. لیکن آپ نے ایک بات پہ غور نہیں کیا, جتنا عرصہ پاکستان کی قیادت الجھی رہی ہے ایران کے معاملات میں, امریکہ, اسرائیل اور ایران کی لڑائی کے اندر, گلف کے ایشوز کے اندر, تب تک پاکستان کا افغانستان کے ساتھ کوئی مارکا نہیں ہوا. جتنا عرصہ وہاں لڑائی چلتی رہی نا, وہ لڑائی چلتی رہی, ہم وہاں پہ انگیج رہے, ہم وہاں پہ انگیج رہے. جیسے ہی وہاں سے تھوڑے سے فارغ ہوئے, ساتھ ہی افغانستان کے ساتھ لڑائی شروع ہو گئی. یہ علیمہ خانم نے بھی کہا تھا, اور باقی لوگ بھی کہہ رہے تھے کہ ہم حیران ہوتے ہیں کہ جب یہ لوگ انگیج ہو جاتے ہیں تو دہشت گردی بھی بند ہو جاتی ہے. تو یہ بہت حیرت والی بات ہے, ان چیزوں سے سوالات اٹھتے ہیں. تو کہیں پہ بھی مصروف رہیں, جو روٹین کے معاملات ہیں وہ چلتے رہنے چاہیے.
नादरीन, आखिरी खबर मैं ईरान के हवाले से आपको दूं कि ईरान में जो मामलात है ना, वो पूरी तरह से ऐसा लगता है कि जो स्टेट के मामलात हैं वो उन कुव्वतों के कंट्रोल में हैं जो बहुत एंटी अमेरिका है। यानी अभी बाकर कालीबाफ का एक इंटरव्यू चल रहा था ईरान में उनके अपने सरकारी टीवी पे, तो वो जब तक अमेरिका के खिलाफ बातचीत करते रहे, मुज़ाकरात के हवाले से बाकी चीज़ों पे बात करते रहे, और जब तक वो ये कहते रहे कि हमारा हाथ ट्रिगर के ऊपर है, हम देखेंगे, हम किसी वक्त भी दोबारा लड़ सकते हैं, तब तक उनका इंटरव्यू चलता रहा। लेकिन जैसे ही उन्होंने तनकीद की उन लोगों पर जो मुज़ाकरात के खिलाफ हैं, तो फौरी तौर पे इंटरव्यू खत्म कर दिया गया। लेकिन बाद में कहा गया इंटरव्यू जो है वो बाकी इंटरव्यू कल चलाया जाएगा। बहरहाल ये बताता है कि ईरान के अंदर सिस्टम अभी भी बहुत ताकतवर है और मुश्तबा खामनई के कंट्रोल में है तमाम चीज़ें, और जो लोग मुज़ाकरात के हामी हैं उनके पास यही मौका है कि वो किसी तरह अमेरिका के साथ एक अच्छी डील को अंजाम तक पहुंचाएं, वरना ईरानी लोग जो है वो मुज़ाकरात के कोई इतने हामी फिलहाल नहीं है।